अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीमुल कुरान क्लास नंबर 30। आज की क्लास में हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 27 को ही जारी रखेंगे। जिस आयत को गुज़श्ता चंद क्लासों में हम पढ़ रहे हैं उसके मुश्किल अल्फाज की तफसील में हम जाएंगे। आज इस आयत का आखिरी हिस्सा हम पढ़ने के बाद फिर आगे बढ़ेंगे। तर्जमा मैं आयत का पेश कर देता हूँ एक दफ़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊज़तन फमा फ़ौक़हा फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमून अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वअम्मल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिकीन। यकीनन अल्लाह हरगिज़ इससे नहीं शर्माता कि कोई मिसाल पेश करे जैसे मच्छर की, बल्कि उसकी भी जो उसके ऊपर है। बस जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है जो ईमान लाए तो वो जानते हैं कि ये उनके रब की तरफ से हक़ है, और जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है जिन्होंने इनकार किया तो वो कहते हैं आखिर ये मिसाल पेश करने से अल्लाह का मकसद क्या है। वो इस मिसाल के ज़रिए बहुतों को गुमराह ठहराता है और बहुतों को इसके ज़रिए हिदायत देता है, और वो इसके ज़रिए फासिकों के सिवा किसी को गुमराह नहीं ठहराता। पिछली क्लास में हम मुश्किल अल्फाज पढ़ चुके हैं। आज इसका आखिरी जो जुमला है आयत का, उसकी तरफ हम जाते हैं। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिकीन, और वो किसी को गुमराह नहीं ठहराता इसके ज़रिए सिवाय फासिकों के, और वो फासिकों के सिवा इसके ज़रिए किसी को गुमराह नहीं ठहराता। इल्ला यहाँ पर हरफ़े इस्तिस्ना है। इसके माने हैं सिवाय या सिवा, और बाज़ जगहों पे मगर के माने किए जाते हैं। कुल्लु शैइन यनकुसु बिल इन्फाक इल्लल इल्म, हर चीज़ इन्फाक के ज़रिए ख़त्म हो जाती है सिवाय इल्म के। इल्म जो है वो बढ़ता है, या मगर के मानों में भी इस्तेमाल करते हैं। ये ज़रा बारीक और गहरी बात है कि कहाँ मगर और कहाँ सिवाय का लफ्ज़ आएगा। इस वक्त मैं उस तफसील में नहीं जाऊँगा। आखिरी जो लफ्ज़ इस आयत में आया है वो है अल-फ़ासिकीन, सिवाय फ़ासिकों के। फ़ासिकीन ये मुस्तस्ना कहलाता है। इल्ला के बाद जो इसम आए वो मुस्तस्ना ब इल्ला होता है, इल्ला के ज़रिए इस्तिस्ना जिसका किया जाता है। फासिक जो है वो, ये इस्तिस्ना क्या है, मैं पहले उसकी वजाहत कर देता हूँ कि मुस्तस्ना, जैसे ये अल-फ़ासिकीन यहाँ पर मुस्तस्ना है, जिस इसम को बज़रिया कलिमा इस्तिस्ना इल्ला और इसके अलावा और भी बहुत सारे अल्फाज आते हैं जिनके ज़रिए इस्तिस्ना किया जाता है, और इल्ला भी वही काम करता है, तो उन तमाम को कलमाते इस्तिस्ना कहा जाता है। तो इल्ला भी एक कलमा इस्तिस्ना या हरफ़ इस्तिस्ना है। तो जिस इसम को बज़रिया कलमा इस्तिस्ना किसी इसम के हुक्म से निकाल दिया जाए वो मुस्तस्ना कहलाता है, उसे मुस्तस्ना। और जिस इसम के हुक्म से मुस्तस्ना को निकाला गया हो उसे मुस्तस्ना मिन्हु कहते हैं। ये हरफ़ इस्तिस्ना और अल-फ़ासिकीन जो बाद में आता है वो मुस्तस्ना, और जिस चीज़ में से इस्तिस्ना किया जाए उसे मुस्तस्ना मिन्हु कहते हैं। कामल कौम इल्ला ज़ैदन, इसमें इल्ला हरफ़ इस्तिस्ना है,
زیدن مستثنا ہے، اور مستثنا من ہو کیا ہے؟ وہ القوم ہے، قوم میں سے زید کو الگ کیا گیا ہے، اس کا استثناء کیا گیا ہے۔ وما یضل بہ الا الفاسقین، وہ اس کے ذریعے کسی کو گمراہ نہیں ٹھہراتا سوائے فاسقوں کے۔ اب ہم اگلی آیت کی طرف جاتے ہیں، سورۃ البقرہ آیت نمبر 28۔ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ الذین اسم موصول ہے، پہلے کئی دفعہ ہم اس کی تفصیل پڑھ چکے ہیں، اور یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے، وہ لوگ، یعنی وہ لوگ، یہ پیچھے جو بیان ہو رہا تھا فاسقوں کا، انہی کے متعلق یہ اسم موصول ہے، انہی کی طرف یہ اشارہ کرتا ہے، یا اس جو آیت کا مضمون ہے اس کو ان فاسقوں کے ساتھ جوڑتا ہے، یعنی وہ فاسق، وہ لوگ، وہ ان کا فسق کیا ہے۔ میرے خیال میں فسق کی وضاحت رہ گئی ہے، اس آیت کا ترجمہ مکمل کرنے کے بعد ہم وہ بھی پڑھیں گے۔ الذین، وہ فاسق، وہ لوگ جو ینقضون، توڑتے ہیں، توڑ دیتے ہیں، عہد اللہ، اللہ کے عہد کو، من بعد میثاقہ، اسے مضبوطی سے باندھنے کے بعد، اور یقطعون، وہ کاٹ دیتے ہیں، ما، ان تعلقات کو، جو یا جن کو، امر اللہ، اللہ نے حکم دیا ہے، بہی، ان کے بارے میں، ان یوصل، کہ وہ جوڑے جائیں، یہ وہی ان مصدریہ ہے، جوڑنا اس کے معنی یہاں اس ان حرف اور فعل مضارع کو ملا کر مصدر کے معنی بنا رہا ہے، جوڑنا، جن کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور یفسدون، وہ فساد کرتے ہیں، فی الارض، زمین میں، اولئک، یہی لوگ ہیں، ہم، وہ، یا یہی وہ لوگ ہیں، الخاسرون، جو گھاٹا پانے والے ہیں۔ اس آیت کے الفاظ کی تفصیل میں جانے سے پہلے الفاسقین کی تفسیر وضاحت رہ گئی تھی، میں اس کو پڑھنے، اس کو کھولنے کے بعد پھر اگلی آیت کی طرف جاؤں گا۔ وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، فاسقوں کے سوا وہ اس کے ذریعے کسی کو گمراہ نہیں ٹھہراتا۔ تو الفاسقین، یہ تو وضاحت ہو گئی کہ یہ مستثنیٰ ہے، اللہ کے ذریعے استثناء اس کا کیا گیا ہے۔ فاسقین اسم فاعل ہے، فسق اس کا مصدر ہے، اور فعل اس سے فاسقہ آتا ہے، فاسقہ عن یفسقو و یفسقو، یفسقو بھی فعل مضارع، یفسقو بھی فعل مضارع، یعنی مختلف ابواب میں اس کا استعمال آتا ہے۔ تو مصدر اس کا فسقاً اور فسوقاً دونوں ہیں، اور اس سے اسم فاعل فاسق بنتا ہے، جس کی جمع یہاں فاسقون آئی ہے، اور جمع اور بھی جمع آتی ہیں، فساقتن اور فساق بھی اس کی جمع آتی ہیں، اور فاسق کے معنی یا فساقہ، فسق کے معنی نافرمان ہونا، شریعت کی حدود سے تجاوز کرنا، اور خیر یا صلاح کے راستے سے ہٹ جانا، اور فسق جو ہے نافرمانی کے معنوں میں یہاں پہ استعمال ہوا ہے، اسم کے طور پہ ہے مصدر، لیکن اسم کے طور پہ آیا ہے۔ تو فاسقین، نافرمان، نافرمانی کرنے والے، اللہ کا عہد توڑنے والے، حدود شریعت سے تجاوز کرنے والے، یہ سارے اس کے معنی ہیں۔ آیت 28 میں اللہ زینہ جو شروع میں آیا ہے یہ اسم موصول ہے، یعنی وہ لوگ، فاسق کون؟ یعنی وہ لوگ، تو یہ جمع مذکر کے لیے اسم موصول ہے، اور آگے اس کا جو صلہ ہے وہ
ایک جملہ اور پھر آگے اگلا جملہ بھی، اور 3 جملے جو ہیں وہ الذین کا صلہ بنے ہیں اور ان کو واو کے ساتھ اکٹھا کیا گیا ہے، ایک حکم میں شامل کیا گیا ہے۔ تو ینقضون پہلا جو صلے کے طور پہ آنے والا جملہ ہے، اس کا پہلا لفظ ینقضون ہے، یعنی وہ لوگ جو توڑ دیتے ہیں۔ ینقضون نقض توڑ دینا۔ فعل مضارع معروف یہ آیا ہے اور جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے۔ نقض ینقض نقضاً کے معنی ہوتے ہیں بنا کر کسی چیز کو توڑ دینا، بگاڑ دینا، ختم کر دینا۔ نقض الیمین او لعہد، یعنی نقض لعہد، اس کے معنی ہوتے ہیں قسم یا عہد و پیمان کو توڑنا۔ قرآن مجید میں اسی سے فعل نہیں آیا ہے، لا تنقضوا الایمان بعد توکیدہا، کہ قسموں کو مضبوط کرنے کے بعد تم نہ توڑو۔ اور الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، یہاں بھی توڑنے کے معنوں میں آیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے کیے ہوئے پختہ عہد کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اسے توڑ دیتے ہیں۔ اس کا مفعول عہد اللہ آیا ہے، عہد اللہ، اللہ کا عہد، یہ مفعول ہے۔ مفعول ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، تو ینقضون کا مفعول عہد آیا ہے، اور یہاں پر یہ مضاف بھی ہے اور اللہ مضاف الیہ ہے۔ مضاف کے اعراب تو اس کے پیچھے جو عامل ہے، یہاں پر ینقضون عامل ہے جو عمل کرتا ہے اور اس کو نصب دے رہا ہے، عہدہ اس کو پڑھیں گے۔ اور اللہ کا لفظ مضاف الیہ ہے، مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ مجرورات کی بحث سیکھنا بہت آسان ہے۔ 2 ہی مجرورات عام طور پہ آتے ہیں، ایک وہ اسم جیسے پہلے حرف جار آ جائے، اور دوسرا وہ جو مضاف الیہ بنے۔ تو یہاں پر مضاف الیہ بننے کی وجہ سے اللہ کا لفظ جو ہے وہ مجرور ہے۔ تو یہ مرکب ہے مضاف اور مضاف الیہ کا۔ عہد کیا چیز ہے؟ اس سے فعل عاہدہ اور عاہدہ الی، یعنی الی کے صلے کے ساتھ بھی فعل آتا ہے، اور یعہدو اس کا فعل مضارع ہے، عہدن اس کا مصدر ہے۔ تو عہد مصدر ہوا جو یہاں پر اسم کے طور پہ استعمال ہوا ہے، عہد باندھنا، عہد کرنا، اور اس سے اسم فاعل عاہد بنتا ہے، اور مفعول کیا بنتا ہے؟ معہود۔ ہم جو کہتے ہیں ماضی معہود، وہ ماضی جس کا عہد کیا گیا، وعدہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے۔ اور عاہدہ یا عاہدہ الی کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ کسی سے کسی بات کا عہد کر لینا، پختہ وعدہ کر لینا، یا کسی کو کسی بات کا پابند کرنا، یہ بھی اس کے معنی ہیں۔ کوئی کام کسی کے سپرد کر دینا، یہ بھی معنی ہے۔ ذمہ دار بنا دینا، ٹھیکہ دینا بھی اس کے معنی ہے۔ علی عہد فلان، عہد یہاں دور کے معنی، فلاں کے دور میں یہ بات ہوئی۔ اور قسم کے معنوں میں بھی آتا ہے، علی عہد اللہ، اللہ کی قسم کھا کر اس نے کہا کہ وہ کہتا ہے لا فعلن، کہ ضرور میں یہ کام کروں گا، کر کے رہوں گا، میں خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ ایسا ضرور کروں گا۔ اور فرمان شاہی کے لیے بھی عہد کا لفظ بولا جاتا ہے، ماتحت حکام کے نام جو شاہی حکم نامہ ہے وہ عہد کہلاتا ہے۔ اور وفا وعدہ، یا وہ باوفا اور پابند وعدہ ہے، اس کے لیے بھی عہد کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اور امان و ضمانت کے لیے بھی عہد کا لفظ ہے، اس نے اسے امان دی یا عہد دیا۔ اور عہد و پیمان یا قبول کردہ ذمہ داری کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ اسی سے ایک لفظ معاہدہ بنتا ہے، یہ اس کا باب مختلف ہو جاتا ہے، عاہد یعاہد معاہدۃ، یہ باب مفاعلہ کہلاتا ہے۔ اس سے جو مصدر ہے وہ اسم کے طور پہ بھی آتا ہے۔ معاہدہ عام طور پہ اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں، مفہوم واضح ہے۔ معاہدہ یا حلف نامہ، بے نامہ جو ہے اس کو بھی معاہدہ کہا جاتا ہے۔ اور ذمہ داری کے لیے بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے، یعنی فلاں پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اور بے صحیح ہونے کی ضمانت بھی معاہدہ کہلاتا ہے، 2 فریق اس میں شامل ہوتے ہیں، ایک معاہدہ کرتے ہیں۔
اور مبی کے بے عیب ہونے کی ضمانت کے طور پہ بھی معاہدہ کا لفظ بولا جاتا ہے. خبر صحیح ہونے کی ضمانت ہو تو اس کے لیے بھی معاہدہ کا لفظ آتا ہے. اور جو دیانتدار آدمی ہے یا صحیح خبر دینے والا یا صحیح خبر ہونے کا ضامن جو ہے اس کا بیان کرندہ، وہ بھی معاہد کہلاتا ہے یا معاہدہ. دیانتدار آدمی کی حفاظت میں دی گئی اشیاء بھی معاہدہ کہلاتی ہیں. اور امین شخص کے لیے بھی معاہد کا لفظ آتا ہے. نقص و عیب کے لیے بھی معاہد. فی عودۃ لما تحکم، اس میں خامی ہے جس کو ٹھیک نہیں. لم تحکم فی عہدۃ لم تحکم، کہ اس میں خامی ہے جس کو ٹھیک نہیں کیا گیا. تو یہاں پر آیت میں الفاظ آئے ہیں من بعد میثاقہ، وہ عہد کو توڑتے ہیں اس کو پختہ کرنے کے بعد. ہی کی ضمیر تو اسی عہد کے لیے ہے. من حرف جار ہے اور اس کے بعد بے آنے کی وجہ سے اس نون کو میم بنا کر پڑھا جاتا ہے. من بعدہ، من بعد میثاقہ. بعد کا لفظ پیچھے یا بعد، اور میثاق یہ قابل وضاحت لفظ ہے. میثاق عہد یا معاہدے کو کہتے ہیں. تفصیل اس کی ہے. یہاں مصدر کے طور پہ استعمال ہوا ہے. مضبوطی سے باندھنا. عہد کو مضبوطی سے باندھنے کے بعد، مضبوط عہد کر لینے کے بعد. یہ تو اس کا ترجمہ ہوا. اور یہاں پر بعد مضاف ہے، میثاق مضاف الیہ ہے، اور میثاق از خود بھی مضاف بن رہا ہے اور ہی مضاف الیہ ہے. تو یہاں پر میثاق کا مادہ جو ہے واو سے قاف ہے. وثاقہ، واو سا قاف. وثاقہ بفلان، یہ فلانن غلط لکھا ہے. وثاقہ بفلانن، اور یاسی کو سقطن و موثقن و وثوقن و وثاقتن، کسی پر اعتماد کرنا یا بھروسہ کرنا، کسی کا اعتبار کر لینا. اور واسو کا بھی اس سے فعل آتا ہے. واسو کا فی، اس کے ساتھ فی کا صلہ. اور واسو کا من یوسا کو، من یوسا کو. وثاقتن اس کا مصدر ہے. فہو وثیقن، اس سے اسم فاعل کے معنی دینے والا لفظ وثیق بنتا ہے اور اسم مفعول موثوق بنتا ہے. موثوق فی ہے. اور دستاویز جو کوئی ہے اس کو کہا جاتا ہے، ہاتھ میں دستانویز یا دستاویز جو ہے اس کو وثاقہ کہا جاتا ہے. تحریر کے لیے بھی اور نوشتہ یا اقرار کے لیے بھی، اقرار نامہ، کوئی چیز کسی کے ہاتھ میں دے دینا، تمسک، کوئی چیز دے کے اسے پختہ عہد دے دینا. اور سند استحقاق کے لیے بھی یہ وثاقہ کا لفظ بولا جاتا ہے. کوئی واچر یا سرکاری بانڈ اور قرضے کا اقرار نامہ، ادائیگی قرض کی رسید، کسی کام میں پختگی، کسی کام میں خود اعتمادی. اخذ بالوثیقۃ فی امرہ، اس نے اپنے کام میں اعتماد حاصل کر لیا. ارض وثیقۃ، بہت گھاس والی زمین یا سبزہ زار کو کہا جاتا ہے. اور جس چیز پہ اعتماد کیا جائے اس کو بھی وثاقہ کہا جاتا ہے. اور اسی سے ایک قسم میثاق ہے. میثاق کے معنی موثق کے ہیں، یعنی عہد، ایسا معاہدہ جس پر دو یا زیادہ افراد قسم یا حلف دے دیں، اس کو میثاق کہا جاتا ہے. اور عہد کی صفت کے طور پہ یہ لفظ یہاں پر استعمال ہوا ہے. من بعد میثاقہ، ہی اس کو پختہ کر لینے کے بعد. وَيَقْطَعُونَ، ایک بات تو ان منافقوں کی یہ بیان ہو گئی کہ یقطعون، وہ اس ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ. اور واو کے ذریعے ایک اور بات بھی بیان ہو رہی ہے، ایک اور الذین کا صلہ آ گیا، وہ ہے یقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل. وہ ان تعلقات کو کاٹ دیتے ہیں. واو حرف عاطف، یقطعون وہ کاٹ دیتے ہیں ان تعلقات کو یا ان کو، ما امر اللہ بہ جن کو اللہ نے حکم دیا ہے، ان یوصل جوڑنے کا.
यक्ताऊन फ़ेल मुज़ारे जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, और इसका फ़ेल माजी पहला सीगा कता आता है। यक्ताऊ इसका फ़ेल मुज़ारे है, और मसदर कुतूअन जिसके माने काटना, और कतउन भी मसदर है। कतुल अलाइक ताल्लुकात को काट देना, बेताल्लुकी करना, कताए ताल्लुक कर लेना। कितुन भी इससे लफ्ज़ आता है। दरख्त की कटी हुई शाखों को कहा जाता है, रात के एक हिस्से या टुकड़े को। कुरान मजीद में आया है फ़अस्रि बिअहलिका बिक़ित्इन मिनल लैल, रात के एक टुकड़े में, एक हिस्से में तू अपने अहल को लेकर चल। नेज़े का छोटा और चौड़ा फल जो है उसको भी केतुन कहा जाता है। जमा केतुन की अक्ताउन और कुतून आती हैं। और मोटी चादर जो सवार के नीचे अपनी सवारी के ऊपर बिछाई जाती है उसको भी केतुन कहा जाता है। और नक्शो निगार वाला कपड़ा जो है उसको भी केतुन कहा जाता है। कपड़े का कोई टुकड़ा हो उसको भी केतुन कहा जाता है, और इसकी जमा अकता पहले भी हम पढ़ चुके हैं। यक्ताऊना वो काटते हैं, टुकड़े कर देते हैं, एक हिस्सा अलग कर देते हैं। किसका? मा अमर अल्लाह बिही, जिसके बारे में अल्लाह ने हुक्म दिया है, या जिनको अल्लाह ने हुक्म दिया है अयूस वाला जोड़ने का। अमर का लफ्ज़ पहले भी हम पढ़ चुके हैं, अब दोहराई कर लेते हैं। अमारा अला या मोरो, हमारा फ़ेल माजी है, इसके साथ अला का सिला बेलुमूम आता है। या मोरो फ़ेल मुज़ारे है, और इससे फ़ेल अमर अगर बनाएं तो ओ मोर या मोर दोनों तरह से आते हैं। अमरन इसका मस्दर है, इमारतन और इमरतन इसके दो और भी मसादिर हैं, और इसके एक माने अमीर बनने के भी हैं, हाकिम बनने। और अमरा फुलानन कज़ा बेकज़ा अमरन व इमारतन व मेरातन व आमिरतन इसके माने हैं हुक्म देना। तो अमर अल्लाह यहाँ हुक्म देने के मानों में आया है, जिनके मुतल्लिक अल्लाह ने हुक्म दिया है। अयूसाला जोड़ने का। अन मस्तरिया है, दो दफ़ा आज ही हम सीख चुके हैं, गुज़श्ता क्लास में भी हमने पढ़ा था। अयूसाला कि वो जोड़ा जाए या जोड़ने का। यहाँ इसकी जो ज़मीर है वो नायब फ़ाइल के तौर पे आएगी, जिसको जोड़ने का। यूसाला फ़ेल मुज़ारे मजहूल है, और इसका माजी वासाला आता है। वासाला इला का सिला भी इसके साथ आता है। या सेलो फ़ेल मुज़ारे है, सिल इसका फ़ेल अमर है। सेलातन व वसूलन ये दोनों इसके मसादिर आते हैं, और इससे वासिल इसम फ़ाइल बनता है, मौसूल मफूल बनता है। जब हम इसम मौसूल कहते हैं तो वो इसी से है, जोड़ने के लिए जो इसम इस्तेमाल होता है। और सिलतन या वसूलन या अयूसला इसके माने बनेंगे एक शय को दूसरी से मिलाना या जोड़ देना। और मौसूल इसमी नावियों के नज़दीक वो इसम है जिसे अपने बाद वाला ऐसा सिला दरकार हो जिसमें उसकी तरफ लौटने वाली कोई ज़मीर हो, उसी को इसम मौसूल कहते हैं, जिसके मुतल्लिक अल्लाह ने हुक्म दिया है कि वो जोड़ा जाए। व युफ्सिदून फिल अर्ज़, फ़साद की तफसील हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आज फिर हम दोहराई करेंगे। और वो फ़साद करते हैं, ये भी अल्लाज़ीना का एक और सिला आ गया है, वाव के ज़रिए इन सिलों को जमा किया गया है। फ़सादा यफ़सिदो ये दो तरह से इसका फ़ेल मुज़ारे आता है, माजी फ़सादा। फ़सादन व फ़सूदन इसके मसादिर हैं, इसे इसम फ़ाइल फ़ासिदुन और फ़सीदुन आते हैं। जमा इसकी फ़सदा आती है। फ़सादल उमूर, मामलात बिगड़ गए, अफरा तफरी पैदा हो गई, निज़ाम में खलल पैदा हो गया। कुरान हकीम में आया है लौ कान फ़ीहिमा आलिहतन लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता, अगर उनमें यानी ज़मीन व आसमान में कई माबूद होते तो निज़ाम बिगड़ जाता। फ़साद इसका मसदर है, जिसके माने बिगाड़ या ख़राबी या ताफ़ुन के होते हैं, और अबतरी या गड़बड़ी के मानों में भी आता है। कहत और खुश्क साली के लिए भी ये लफ्ज़ आता है, कुरान मजीद में है ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर,
बिमा कसबत ऐदिन नास। तो यहाँ कैद के माने भी किए गए हैं। ज़रर रसानी के मानों में भी फसाद का लफ्ज़ आता है, कुरान मजीद में आया है व यसअून फिल अर्ज़ि फसादन, वो ज़मीन में ज़रर रसानी करते हैं। बद अखलाकी या बद अतवारी के लिए भी फसाद का लफ्ज़ आता है। अफसद शया, किसी चीज़ को बिगाड़ देना, ख़राब कर देना, बेनफ़ा और बेनतीजा बना देना, नाकाम बनाना, बातिल करना, सही बुनियाद से हटा देना या गलत कर देना, ये भी इसके माने हैं। युफ्सिदून फिल अर्ज़, वो ज़मीन में फसाद करते हैं। उलाइका, अब 3 सिले अल्लज़ीना के बयान करने के बाद मुनाफिकों की बाज़ बातें इनमें वाज़े करने के बाद उनका नतीजा बताया। उलाइका हुमुल खासिरून, यही वो लोग हैं जो घाटा पाने वाले हैं, नुकसान उठाने वाले हैं। उलाइका और हम, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। उलाइका इसम इशारा है, हम ज़मीर है, यही वो लोग हैं। अल खासिरून, नुकसान उठाने वाले, घाटा पाने वाले, जो घाटा पाने वाले हैं। ये जो का तर्जमा अलिफ लाम का है, ये भी इसम मौसूल के तौर पे इस्तेमाल होता है जिसके माने जो के हैं। और खासिरून यहाँ पर उलाइका की खबर के तौर पे आया है, हम ताकीद के लिए आया है, यही वो लोग हैं जो घाटा पाने वाले हैं। खासिर इसम फ़ाइल है, इसका फ़ेल खसारा, फ़ेल मुज़ारे यक्सिरो, खसरन, खुसरन, खसारतन, खुसरानन, ये इसके मसादिर मुख्तलिफ आते हैं। खसरत ताजिरो, ताजिर जो है तिजारत में घाटा उसने उठाया, उसमें घाटा होना, नुकसान उठाना, इसे खसरन का इसम बनता है जो इसम फ़ाइल वाले माने देता है, नुकसान उठाने वाला। खसरत तिजारत हो, उसकी तिजारत में उसको घाटा हो गया, नाकाम हो गया। खसरत शया, नुकसान उठाना, किसी चीज़ से हाथ धो लेना, किसी के पास से कोई चीज़ ज़ाय हो जाना या बर्बाद हो जाना। खसरा माल हो, उसका माल ज़ाया हो गया। कुरान मजीद में है अल्लाज़ीना खसिरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामा, जिन्होंने अपने नफ्सों और अपने अहल को ज़ाया कर दिया, बर्बाद कर दिया। खसरत दुनिया वल आखिरत, दुनिया और आखिरत में वो घाटे में पड़ गया। ज़ालिका वल खुसरानुल मुबीन, खुसर और खसारा और खुसरान मसादिर आते हैं जिनके माने नुकसान, हलाकत या गुमराही के हैं। इस आयत का तर्जमा मुकम्मल हुआ। अब कुछ हिस्सा हम ग्रामर का सीखेंगे। तो पहले हम मुरक्कबात की तफसील पढ़ चुके हैं, और मुरक्कबात में जो मुरक्कब ताम हो जुमला कहलाता है, और जो मुरक्कब नाकिस हो उसमें 2 या 2 से ज़्यादा अल्फाज होते हैं, वो मुकम्मल जुमला नहीं होता। तो उनमें मुरक्कब इज़ाफ़ी हम पहले पढ़ चुके हैं। आज हम मुरक्कब तौसीफ़ी के मुतल्लिक़ कुछ पढ़ेंगे, और मुरक्कब बिनाई या मज़जी की तफसील भी हम पढ़ेंगे। तौसीफ़ सिफ़त से है, और मुरक्कब तौसीफ़ी वो मुरक्कब है जिसमें ये मुरक्कब नाकिस की मुख्तलिफ़ अक़साम हैं। जिस मुरक्कब नाकिस का दूसरा जुज़ पहले जुज़ की सिफ़त बयान करे, यानी पहले जुज़ की अच्छाई या बुराई वगैरह बयान करे, उसे मुरक्कब तौसीफ़ी कहते हैं। और मुरक्कब तौसीफ़ी के पहले जुज़ को मौसूफ़ और दूसरे को सिफ़त कहा जाता है। ये लफ्ज़ सिफ़त फ़े की ज़बर के साथ है, बाज़ लोग इसको सिफ़त पढ़ते हैं जो दुरुस्त नहीं है। तो पहला जो है वो मौसूफ़ कहलाता है, दूसरा सिफ़त कहलाता है। जैसे रजुलन सालिहुन में रजुलन मौसूफ़ है और सालिहुन उसकी सिफ़त है। तो रजुलन के बारे में अच्छाई या बुराई बताने वाला इसम वो सिफ़त कहलाता है। तो पहला जुज़ जो है उसके बारे में दूसरे जुज़ में अच्छाई या सिफ़त या कोई बुराई बयान की जाती है। रजुलन फ़ासिकुन, यहाँ भी फ़ासिक बुराई बयान कर रहा है लफ्ज़, तो ये सिफ़त है, रजुलन उसका मौसूफ़ है। तो सिफ़त और मौसूफ़ के मुरक्कब को मुरक्कब तौसीफ़ी कहा जाता है। हजरुन अस्वद, स्याह पत्थर, तो हजर की एक सिफ़त, एक उसकी वजाहत बयान करने वाला इसम अस्वद है, स्याह पत्थर। और जिस मुरक्कब नाकिस को एक कलमा बना दिया गया हो, उसका दूसरा जुज़ किसी हरफ में शामिल हो, उसे मुरक्कब बिनाई या मुरक्कब अददी, मुरक्कब तादादी कहते हैं। अहद आशरा, ये एक मुरक्कब बन गया जिसमें दूसरे जुज़ को पहले का जुज़ बना दिया गया, इसके माने 11 के हैं।
10 کے ساتھ ایک شامل کر کے. تو جس مرکب ناقص کو ایک کلمہ بنا دیا گیا ہو اور اس کا دوسرا جز کسی حرف کو شامل نہ ہو اسے مرکب منع صرف یا مرکب مزجی کہتے ہیں. اس کی مثال بال بک ہے. تو بال اور بک کو اکٹھا کر کے ایک اسم بنا دیا گیا، یہ مرکب مزجی کہلاتا ہے. یہ احد عشرہ میں دو الگ الگ الفاظ ہیں جن کو ایک مرکب بنا کے مرکب بنائی یا مرکب تعدادی کہا گیا ہے، اور ایک کلمہ کی شکل میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہ الگ الگ الفاظ ہیں. لیکن بال بک الگ الگ نہیں ہیں.